खड़ूस है असफन लाला। तुमसे तो कोई चुड़ैल भी शादी नहीं करेगा। वो मुंह बनाकर कहती असफन के पीछे चल रही थी। जब असफन खानजादा ने पलट कर गुस्से से उसे घूरा, जबान तक आया कि उसे बता दे कि जिसको वो लाला कह रही थी वही उसका होने वाला शौहर था। अगर दोबारा लाला कहा तो जबान खींच लूंगा। तुम्हारा लाला नहीं हूं मैं। दांत खींचते कहा। तौबा तौबा, तुम हमसे 10 साल बड़ा है। सिर्फ नाम लेते अच्छा नहीं लगेगा। वो कानों को हाथ लगाते बोली, जबकि असलम का दिमाग पूरी तरह घूमने लगा। वो जो उसे कॉलेज छोड़ने जा रहा था बाजू से पकड़ते पिछले बागीचे में ले जाने लगा। अच्छा, अब चुप रहेगा लाला, और प्लीज कुत्ते के पास मत ले जाओ। वो सहम कर एक बार फिर उसे लाला कह चुकी थी। शायद तुम्हें मैं कितनी दफा समझाऊं कि मैं तुम्हारा लाला नहीं हूँ। आइंदा लाला कहा तो कुत्तों के पास छोड़ दूंगा। आज आखिरी दफा वार्न कर रहा हूँ तुम्हें। वो अपने असली सख्त लहजे में बोलता उसे वापस गाड़ी की तरफ ले जाने लगा। शाम जो लाओबाली है और बेफिक्र सी थी। सब सिर्फ असफन खानजादा की ही रोकने आती थी। बाकी सब घर वालों को तो वो अपने लाड और प्यार और मासूम हरकतों से जेर कर लेती थी। खानदान के सबसे छोटे बेटे की इकलौती औलाद और खानदान में सिर्फ वाहिद बेटी होने की वजह से वो सबका लाड प्यार खूब समेटती थी और यकीनन अपना हक समझकर समेट रही थी। और इस पर मुतज़ाद बचपन में ही उसके माँ बाप दोनों का कार क्रैश में इंतकाल हो गया था। तो दादी जान और बाकी घर वालों की एक्स्ट्रा तवज्जो और मोहब्बत ने उसे मगरूर और बेहद बचकाना कर दिया था। उसके मिजाज में उसकी उम्र के मुताबिक मैच्योरिटी नहीं थी। हालांकि उम्र अभी भी कम थी, लेकिन वो अपने हम उम्र बच्चों से काफी हद तक ज्यादा लाडली और जिद्दी थी। जहाँ सारे घर वाले उसे प्यारो मोहब्बत से रखते थे और एक सुई सी तकलीफ भी उस पर बर्दाश्त नहीं करते थे, वहाँ असफर खानजादा के संजीदा से अंदाज से उसकी जान जाती थी। वो जब गुस्से में उसे शाम कहकर टोकता तो वो सहम जाती, लेकिन जाहिर नहीं करती। घर में सिर्फ वही था जो उसकी ये हरकतों से नाक तक आजिज था और चिढ़ता था, और शाम को उसे ही चिढ़ाने में दुगना मजा आता था। आज भी वो जानबूझकर उसे रिवायती इलाकाई जबान में छेड़ रही थी कि वो लाला कहने पर भड़क उठा। उसकी डांट की वजह से वो गाड़ी में कुछ लम्हे खामोश रही, लेकिन बेचैन रूह को सुकून कहाँ आना था। वैसे मैं एक बात सोच रही थी, उसके लाला कहने से पहले ही असफन की घूरी ने उसकी जबान वहीं रोक दी। हाँ, तो मैं ये कह रही थी असफन, अपना जुमला दुरुस्त करती वो आंखों को ड्रामाई अंदाज में घुमाती असफन के चेहरे पर भी मुस्कुराहट ले आई, जिसे उसने बड़ी महारत से चुप दिखाने से रोका। बोलो। और जब बोला तो वो अंदाज वही दूसरों पर एहसान रखने वाला था। जिस तरह आपका मिजाज है, दादी जान को आपके लिए लड़की ढूंढने के लिए डबल मेहनत करनी पड़ेगी। वो बेतकल्लुफ लहजे में बोली। और वो क्यों? असफन ने भी संजीदगी से पूछा। क्योंकि एक सड़ू और अकड़ू इंसान के लिए दिल गुर्दे वाली बीबी चाहिए, लेकिन आजकल के जमाने की लड़कियां बेचारी सी हैं। वो अपनी बात कहकर अब उसके चेहरे पर रिस्पॉन्स ढूंढ रही थी। शाम, तमीज सीखो कुछ। असलम की संजीदगी एकदम ही गुस्से में बदली, जिससे शाम खाइफ रहती थी और अब भी चुप हो गई। और दुपट्टा दुरुस्त करो अपना। कॉलेज आने पर गाड़ी से निकलती शाम के बेपरवाह अंदाज को देखकर टोका, जो वो बुरे बुरे मुंह बनाती ठीक कर गई, लेकिन दिल ही दिल में उसे कड़वे करीरे और दहशतनाक के खिताब देना ना भूली। उसके इस बेफिक्र अंदाज को देखते उसने दादी जान को उसे समझाने का कहने का सोचा। गेट से अंदर जाती शाम को वो कुछ लम्हों के लिए पुरसोच नजरों से देखता रहा और फिर गाड़ी आगे बढ़ा दी। मावरा, तुम भी आयशम को नहीं रोकती। वो जवान लड़की है, लेकिन हरकतें अभी तक बच्चों वाली हैं। बड़ी भाभी ने शाम को देखकर परेशानी जाहिर की। ये गलत बात है, इससे कहो जरा तमीज से रहना सीखे। दुपट्टा संभाल कर रखा करे। असम के सामने भी ख्याल नहीं रही। वो अफसोस से उसे देख रही थी। मावरा ने आह भरी। गले में दुपट्टा डालकर कह कह लगाती शाम को जैसे कुछ परवाह न थी। मैंने शुरू में समझाने की कोशिश की, पर अजल साईं नाराज हुए।
बड़ी अम्मा साईं भी बुरा मनाती हैं, वो लोग नहीं चाहते शाम को कोई टोके। मावरा ने बेचारगी जाहिर की। मावरा असलन की बड़ी भाभी होने के साथ साथ उसकी मामू जात भी थी और शाम की ज्यादा बनती भी उनके साथ थी। वो बेचारी लाड लाड में और शाम को समझाने के चक्कर में घिन घन चक्कर बन जाती थी। असफन रोक टोक करता है तो उससे भी खाइफ रहती। सोरठ तो ये कह के ये बात खत्म कर देती है कि भाई अभी शाम हमारे घर की रौनक है, उसे कुछ नहीं कहें। मावरा के बताने पर बड़ी भाभी ने ताज्जुब से सर हिलाया। खैर उसके साथ कुछ कम बुरा नहीं हुआ है, बेचारी बचपन से ही माँ बाप की मोहब्बत से महरूम हो गई। बीजाना और अफजल साईं की हिम्मत की वजह से आज हम शाम के सामने हैं, वरना बड़ी भाभी ने झुरझुरी लेकर जुमला अधूरा छोड़ दिया। इसीलिए तो मैं खामोश हो जाती हूँ। इन सब की शाम में जान है प्यारी, तो हमें भी है। मैं नहीं चाहती मेरी रोक टोक से सबको मेरी मोहब्बत पर ही शक होने लगे। मावरा ने प्यार भरी नजरों से उसे देखा। वो तो ठीक है, मगर भाभी अभी तक उसकी बेनियाज होलिये पर अटकी हुई थी। अजल तो चलो उसे देखता ही बेटी की तरह था, मगर असफन, बड़ी भाभी को फिक्र लाहक हुई। शाम बदतमीज नहीं है, बस थोड़ा प्यार से समझाना जरूरी। जवान लड़की को थोड़ा संजीदा होना पड़ता है। असफंद और किसी के सामने भी यूं लापरवाही अच्छी बात नहीं है। माई ने बात खत्म की, मावरा गहरी सांस भरकर रह गई। अति आप आज हमारे यहाँ रह जाएं, ये दीदी का देवर कहता है आप यहाँ नहीं रहेंगी। शाहम ने माए को आवाज लगाकर शाहमीर की शिकायत की। पिया, मैं दरअसल वो तजबजब का शिकार हूँ। मत कहे मुझे पिया। मुझे प्यार से कहा जाता है और आपको मुझसे प्यार नहीं है। वो नाराज हो गई। माए को उस पर बेतहाशा प्यार आया। रहेगी, जरूर रहेगी, ये भी माही का घर है और तुमसे प्यार क्यों नहीं करती? हमारी शाम से सब प्यार करते हैं। बड़ी अम्मा साई ने झट से उसे दिलासा दिया और फैसला भी सुना दिया। माही ने थककर इस बात में सर हिलाया। अब वो बड़ी होकर इतने मान से कहें तो इनकार करना बनता नहीं था। मैं जीत गई शाह, मीर सिया मीर। शाह ने खुशी से नारा लगाते हुए शाह मीर को सुनाया। मुबारक हो माय डियर पिया, शामिर ने उसे छेड़ा। चलो, बड़ी अम्मा साईं के बहाने एक बार जीत तुम्हारे हिस्से में आई। वो उसे चिढ़ा रहा था। शाम ने गुस्से से घूरा तो वो बेनियाजी से गाना गाने लगा। पिया रे। शाम ने बेबसी से उसे देखा। नुसरत फतेह अली खान की देख वो जल कर बड़बड़ाई। शामिर अब कह कहे लगा रहा था। नाश्ते के दौरान शाह मुसलसल असमा खानजादा को देख रही थी। उसके नम बाल माथे पर बिखरे हुए थे। धुले हुए शफाफ वजीहा चेहरे पर सियाह रोशन आंखें उसे मजीद दिलकश बना रही थी। सियाह खुदर की शलवार कमीज में उसकी रंगत धमक रही थी। शाम की नजरें निहायत तफसील से उसका जायजा ले रही थी और शामिर आईब्रो चढ़ाए शाम को देख रहा था। जितना वो चढ़ती थी उतना शामिर की उस पर नजर रहती। असमत खानजादा की नजर शाम पर पड़ी तो चौंक गया। शाम, क्या बात है, सब खैरियत तो है? उसने सवालिया अंदाज में आईब्रो उचकाकर पूछा। शाम की प्लेट में कबाब रखते अजल ने भी देखा। अहं। शामिर ने हंकारा भर कर पानी का गिलास लबों से लगाया। आपको पता है, जब आप अपनी वाइफ के सामने जाएंगे तो वो दिल और जान से फिदा हो जाएगी। लिख लें मेरी बात। हथेली पर थोड़ी टिकाकर वो उसे मुस्तकबिल का मंजर बता रही थी, चमकती आंखों से मुस्कुराते हुए, जैसे अभी से उसकी वाइफ की हालत से लुत्फ अंदोज हो रही हो। उफ पिया, अजल साई का जानदार कहका बेसाख्ता था। असफन के मुंह से पानी का फुवारा सा निकला और वो खांस खांस कर निढाल हो गया। शाहमीर की भी हंसी छूट गई। पगली है ये तो, बस ऐसे ही कामों में दिमाग चलता है। अम्मा साई ने मुस्कुरा कर नफी में सर हिलाया। नाश्ता कर लो शाहम। मावरा ने मुस्कुराहट दबाकर संजीदगी से उसे घर का। शामिर की मुसलसल खीखी पर शाम का मिजाज बिगड़ने लगा। सब न जाने किस बात पर हंस रहे थे। पगली नहीं जानती थी कि मुस्तकबिल में वही असलम खान ज़्यादा की बीवी बनने वाली थी, जो खुद ही उससे चिढ़ती थी। और मैं चाहता हूँ तुम मुझे बताओ, मेरी बीवी मुझे देखकर क्या सोचेगी? शामिर ने आंखों में दुनिया जहान का इश्तियाक भरकर सवाल किया। उसकी ब्राउन आंखों में जुगनू चमक रहे थे। शाम का मूड खराब हुआ। यही कि काश तुमसे शादी ना होती। वो नाक चढ़ाकर बोली। शामिर ने हंसी दबाकर सर हिलाया।
خاندان کا सबसे छोटा बेटा होने के बायस वो भी काफी शरारती था। ओहो, गलत बात नहीं। असलम खानजादा ने उसे टोका। शाहम, मैंने तुम्हें समझाया था ना कि खाने के दौरान नहीं बोलते। मावरा ने उसे प्यार से समझाया। उसे कोई काम की बात समझ आ ही न जाए। शामिर ने फिर से हमला किया। शाम का सबर जवाब देने लगा, मगर वो सब्र कर गई, क्योंकि अगर असमा खानजादा के सामने जबान चलाती तो वो तमीज लिहाज पर एक लंबा लेक्चर देता। फिर दादा जान की टेबल पर आने के बायस सब बिल्कुल खामोश हो गए। उनका मिजाज सख्त था, तभी सभी उनसे खाइफ रहते थे। शामिर की भी खी करती हंसी बंद हो गई। खाने के बाद असमा खानजादा अजल साई और बाकी दो भाइयों को अपने गार्ड्स को लिए जमीनों पर गया, क्योंकि वहां मुखालिफ कबाइल के लोगों ने कुछ झगड़ा शुरू किया हुआ था। पीछे घर की औरतों को उनकी फिक्र हो रही थी, क्योंकि गरम खून लड़के जुनूनी और गुस्सीले थे, तो मुखालिफ भी साजिशी, मक्कार और शातिर था। अजल साई ने सोचा था कि लड़ाई झगड़ा बाहिमी मफाहमत से हल कर लिया जाएगा, मगर दूसरी पार्टी शायद घर से लड़ने के लिए ही आई थी। उनकी तरफ से पहले फायरिंग हुई, जो सीधी आकर असफन खानजादा के बाजू में लगी। उसे खून में नहाता देख बाकी तीनों भाई की जान पर बनी, तो उन्होंने भी फायरिंग शुरू कर दी। दोनों तरफ से फायरिंग का मुकाबला होता रहा, लेकिन जाने किसकी गोली थी जो दूसरे कबीले के सरदार के सबसे बड़े बेटे के सीने में शगाफ डाल गई। उसके बाद बिल्कुल खामोशी छा गई। छोटी सी लड़ाई बड़े नुकसान का पेशा खैमा बनी। अभी तो दोनों पार्टियां अपने अपने जख्मी उठाकर ले गईं, लेकिन सबको मालूम था कि ये मामला अब यहीं खत्म नहीं होगा। असफल खानजादा की गोली निकलवा कर और पट्टी लगवा कर जब वो लोग घर पहुंचे, तो दादा जान तक सारी खबर पहले ही पहुंच चुकी थी। ये दुश्मन बहुत ही घाक और चालाक है, और मैं इसकी सफाकियत को जानता हूँ। ये दोबारा खून बहाए बगैर आराम से नहीं बैठेंगे। दुश्मन खून का प्यासा है, लेकिन मैं अपनी औलाद में से किसी और का बहता खून अब बर्दाश्त नहीं कर सकता। अजल, तुम आज ही कराची के लिए निकलो। तुम्हारे पीछे आने की उम्मीद कम है, क्योंकि वो जानते हैं कि अगले जिरगे में तुम्हें सरदार बनाया जाएगा, तो मुस्तकबिल के सरदार के साथ दुश्मनी उन्हें वैसे ही बहुत महंगी पड़ेगी। सबसे कमज़ोर ऑप्शन इस वक्त असफन खान का है, क्योंकि असफन पहले भी इनकी गोली का शिकार हो चुका है। तो असफन, तुम यूं करो कि तुम जिस इंटर्नशिप का मुझे बता रहे थे, तुम आज रात की फ्लाइट लिए इस इंटर्नशिप के लिए लंदन चले जाओ। बाकी दो को भी मैं कहीं ना कहीं महफूज जगह भेज दूंगा। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। ना तुम चारों यहाँ होगे, ना वो तुम लोगों के पीछे उसका आएगा। और तब तक पीछे से मैं मामला जिरगे में मामला फहमी से संभाल लूंगा। आखिर फसाद शुरू भी तो उन्होंने किया था। सब उनकी इस बात से मुत्तफिक हो गए। रातों रात ही बना घर की औरतों को आगाह किया। सब चले गए सिवाय अजल साई के, जो अपनी बीवी मावरा को तसल्ली और ढेर ख्याल करने की ताकीद करके गए थे। 3 दिन बाद जिरगा बैठा, और जिरगे में फैसला हुआ था कि या तो असफन खान का खून या मनी। कसास में जमीनों और रकम की पेशकश उन्होंने रद्द कर दी। दादा जान अपने होते अपनी नस्ल का खून कभी भी नहीं दे सकते थे, लेकिन वनी के लिए सिर्फ शाहम थी। बाकी सब तो शादीशुदा थी, और शाहम है भी असवन की मंग। जब ये बात दुश्मनों को पता चली, तो वो वनी के फैसले पर ही अड़ गए। जिरगे का फैसला हम सभी जानते थे। सबके दिल बंद होने लगे। जिरगों में कसास के नाम पर वनी लेने की रस्म अब तो पुरानी हो चुकी है। वो भी जानते थे जायदाद या कातिल कत्ल करने वाले से ज्यादा वनी को अहमियत दी जाती थी, ताकि कातिलों को जहनी अजियत दी जा सके। सबने शिकवा बना नजरों से दादा जान को देखा। आपके जज्बातीपन ने हमारा नुकसान किया है, दादी जान ने कहा। वो सर झुकाए खड़े रहे। जिरगे ने फैसला दे दिया था कि शाम को वनी किया जाए, और उनके फैसले के आगे किसी को भी चूं चरा करने की इजाजत नहीं थी। नहीं साईं, मेरी पोती को बचा लें, इस मासूम को बचा लें साईं। दादी तड़प तड़प कर रो रही थी। खुदा के वास्ते मेरे लाडले बेटे की वाहिद औलाद को बचा लें। वो तो खुद माँ बाप की मोहब्बत से महरूम रही है। मेरा जवान बेटा इतनी जल्दी उन्हें दुश्मनों की साजिश की वजह से मर गया, लेकिन इसकी वाहिद औलाद को मैं दूर नहीं जाने दूंगी। दादी की तरफ देखी नहीं जा रही थी। मेरे हाथ में होता तो। उनकी फरियाद पर वो नजरें चुरा गए। हवेली में दादी बीबी की चीखें गूंजने लगी। जुल्म पर हर बार कुर्बानी के लिए बेटी की क्यों? औरत थी, दिल का सवाल पर लबों पर लाने की हिम्मत नहीं कर पाई। उनका गम बदलता जा रहा था। उनसे कहते हैं मेरी जान ले लें, मेरी पोती की छोड़ दें। शामिर भी आंसुओं के दरमियान बोला।
میری جان میری بہن سے قیمتی نہیں ہے، پلیز انہیں کہیں کہ اسے نہ لے کر جائیں۔ شامیر کی آہو پکار بھی دیکھی نہیں جا رہی تھی مگر دادا جان چپ کھڑے تھے۔ ان سے کہیں میری جان لے لیں، دادی نے بے بسی سے کہا۔ اس سے کہو کہ جو احسان ان لوگوں نے اس پر کیا ہے، بنا بہن کا رشتہ ہونے کی بھی بہن بیٹی بنا کر رکھا ہے، اس احسان کا بدلہ چکائیں ورنہ اپنے مرے ماں باپ کو کیا منہ دکھائے گی قیامت کے روز کہ وہ زندہ ہوتے ہوئے بھی ان کے احسانوں کا بدلہ نہ چکا سکی۔ دادا جان اب کے تحکم سے بولے۔ پاس کھڑی عورتوں کے ساتھ ساتھ شہم خود بھی لرزتی گئی۔ شام کو غنی کر دو یہ جملہ نہیں تھا، خنجر تھا جو شام کے سینے میں گھونپا گیا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے سب کو دیکھتی رہی۔ دادا سائیں آپ سب کو رب سلامت رکھے، مجھے منظور ہے آپ کا فیصلہ۔ جسے غنی ہونا تھا، جو خود اندر تک خود خوف سے لرز رہی تھی، دادی اور بھابھیوں کی آہو پکار پر ڈرتی کانپتی آواز میں بولی۔ آخر وہ بیٹی تھی، ان بھائیوں کی بہن تھی جنہوں نے اسے سگی بہن سے بڑھ کر چاہا تھا۔ اب احسان اتارنے کا موقع آیا تو وہ اپنے خوف کے آگے ڈٹ گئی کہ ان کا خون نہ بہے۔ ایک بیٹی بیٹے کی جان کے درمیان آ کھڑی ہوئی تھی، جو خود بھی صورتحال پر تڑپ سی گئی تھی، سب سے جھکا کر رونے والی، مگر جرگے نے ان کے خوف کے مطابق ہی فیصلہ سنایا۔ ہمیں نہ مال چاہیے نہ جان کے بدلے جان چاہیے، بس ان کی لڑکی چاہیے، ونی کر کے معاملہ سلجھا لو۔ دشمن بھی شاید ان کی اصل تکلیف جانتے تھے اور پھر قسمت نے وہ فیصلہ سنایا جو انہیں کبھی بھی پسند نہیں تھا، پر کبھی کبھی تقدیر جھکنا سکھا دیتی ہے۔ ان کے درد سے اٹے ہوئے اور پریشان سے چہرے دیکھ کر تقدیر بھی مسکرانے لگی۔ وہ سب نہیں جانتے تھے کہ یہ سب تو ابتدا تھی جذباتی پن کی، بے بسی کی بھی، اور آخر آج وہ غنی ہو ہی گئی تھی۔ اسے جرگے کے علاقے سے ہی ان کی گاڑی میں بٹھا دیا تھا۔ جن خوف ناک نظروں سے مقتول کے دادا، جنہیں سب آقا جان کہہ رہے تھے، دیکھا تھا، وہ انہیں اندر تک ڈرا گئی تھی۔ وہ معصوم سی لڑکی آج حیوانوں میں جا رہی تھی۔ سنہری حویلی میں مرسیڈیز داخل ہوئی۔ پچھلی سیٹ پہ بیٹھی شاہم نے آنکھیں سختی سے میچی۔ اب اسے پتا تھا اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ وہ ہر بار ہر ذلت کے لیے تیار تھی۔ چادر کا کونا سختی سے تھامتے ہی اس کے پور سفید ہو چکے تھے اور چہرے پہ تو منٹ کی ساتھ ساتھ پیلاہٹ بڑھتی جا رہی تھی، البتہ آنکھیں خاصی خشک ہو گئی تھیں۔ چہرے پر پتھریلے تاثرات تھے مگر دل ابھی بھی وہی ننھا سا ہر سختی کے لیے تیار ہونے کے باوجود کانپ رہا تھا۔ آغا جان کار سے اتر چکے تھے اور وہ بھی سمجھی منزل آ گئی۔ پہلے سوچا نکلے، پھر لگا کیا پتہ نکلتے ہی پتھراؤ نہ کرنا شروع ہو جائیں۔ اسی ڈر سے بیٹھی رہی جب گارڈ نے دروازہ کھولا۔ پھر نکلو، وہ ان کے سخت زبان پہ کانپ گئی، لیکن پھر بھی ہمت کر کے نکلی اور پھر دیکھا وہ اسے آگے چلنے کا اشارہ کر رہے تھے۔ اس نے دیکھا آغا جان سامنے کھڑے تھے۔ وہ چلتے ہوئے ان کے پاس آئی، تب تک ایک سرخ سفید رنگ کی جو کشمیری معلوم ہو رہی تھی، چلتے ہوئے آغا جی کے پاس آئی اور سر کو خم دیتے ہوئے بولی، سلام آغا جی۔ آغا جی نے اشارہ کیا، لے جاؤ اسے، کمرے میں مولوی کو بھیجوں گا، پھر پتہ ہے نا۔ اس نے ڈرتے ہوئے انہیں پھر ملازم کو دیکھا، پھر ہمت کرتی نوکرانی کے تعاقب میں آگے بڑھی۔ ڈر اتنا تھا کہ وہ کہیں نہیں دیکھ رہی تھی، ورنہ اگر سنہری حویلی کو دیکھنے لگ جائے تو دنیا جہاں کو بھول جائے، لیکن اس کے لیے یہ جگہ کسی زندان سے کم نہ تھی۔ اوہ، تو تم ہو وہ لڑکی؟ وہ چونکی۔ یہی کشمیری لڑکی تمسخراں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ 15 سال کی لڑکی بولا تھا، یہ تم جھوٹ تو بہت بولتا ہے، جھوٹ بھی ڈھنگ کا بولا کرو۔ وہ اس کے بھرے بھرے جسم کو دیکھ کر بولی۔ اس نوکرانی کے لہجے میں اتنی نفرت تھی تو گھر کے افراد اس کا کیا سلوک کریں گے؟ وہ خاموش رہی۔ اچانک اسے جیسے ہی کمرے میں لے کر گئی، دوسری لڑکی اسی کی عمر کی بھاگتی ہوئی آئی۔ وہ پشتوں میں کچھ بولی، وہ شام کو پلے نہ پڑی، جبکہ دوسری جو اس کے ساتھ تھی وہ منہ پہ ہاتھ رکھتی اس کو چھوڑ کر بھاگ گئی۔ عذاب تو اب شروع ہوا تھا۔ وہ اندر بیٹھی ہوئی تھی جب دروازہ دھاڑ کی آواز پہ کھلا۔ وہ ڈر کر اچھلی، اس نے دیکھا وہی لڑکی کھڑی تھی۔ چل اٹھ، حلیہ درست کر اپنا، مولوی آ رہا ہے، تو جیسی منحوس کو ہمارے حاکم کی باندی بنانے۔ اس نے بیوی بھی نہیں باندی لفظ استعمال کیا تھا، اور یہ لفظ کوڑے کی طرح ثابت ہوئے تھے۔ اتنی تکلیف شاید کوڑے سے پیٹنے پر بھی نہیں ہوگی جتنی یہ لفظوں کے تیر اس کا وجود چھلنی کر رہے تھے۔ مشکلوں سے اٹھی، کیونکہ ایک تو ٹھنڈ تھی، دوسرا ایک ہی پوزیشن سے اس کی ٹانگیں سن ہو گئی تھی۔ اتنی ایکٹنگ کیوں کر رہی ہے؟ جلدی اٹھ۔ توبہ! نوکرانی کا اتنا سخت لہجہ، اسے غصہ آیا تھا لیکن ضبط کر کے ہی رہ گئی تھی۔
उसने जल्दी से उठकर वॉशरूम का पूछा, इतनी भोली क्यों बन रही हो कि एक जगह से भी नहीं हिलनी जानती हो तुम? जैसी लड़की को सुनहरी हवेली को गौर गौर से देखा ना हो नामुमकिन। इधर उसकी जान के लाले पड़े हुए थे और वो सुनहरी हवेली को देखती। मुझे बता दे किधर है? तुम्हारी इस बाथरूम में भी जाने की औकात नहीं है, लेकिन आका जान का हुक्म है इसलिए जाओ, वो सामने है। कितना फजूल और ज्यादा बोलती थी। अगर इसके बस में होता तो अभी उसकी गर्दन मरोड़ देती। वो आगे बढ़ने लगी। जब उसने आगे टांग रखी वो देख नहीं पाई और उसकी टांगें उसके पाँव में लगी और वो धड़ाम करके गिरी। ओह सॉरी, देख कर चला कर वरना इसी तरह ठोकरें खाएगी, वो हकारा से कहती चल पड़ी। और वो कोई नौकरानी हरगिज न थी, वो आगा जान की पूरी और हाकिम की आशिक थी। उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि हाकिम जैसा मुस्तकबिल का सरदार किसी आम जैसी का होने जा रहा हो। गो कि वो आम बिल्कुल न थी, लेकिन पठानों की नज़रों में वो बहुत ही वाजिबी सी शक्ल वाली थी, क्योंकि उनके यहाँ तो पठान के काम करने वाले भी हद दर्जा खूबसूरत थे। तो ये लड़की गंदुमी रंगत की हूँ बहू इनकी बहू बनती। इसका सर बड़ी जोर से लगा था, लेकिन सदा शुक्र सर फटने से बच गया था। वो दर्द को अंदर दबाती तेजी से उठी। उसे रोना नहीं, उसे घबराना नहीं, अभी और भी दर्द सहने हैं। उसने लब को सख्ती से दबाए। वो अपने अंदर की सिसकी का गला घोंट रही थी कि ये मरते दम तक ना आए, लेकिन इन गरम सियाल का क्या करती जो उसका चेहरा भीगा चुके थे। निकाह के बाद आगा जान ने उसे कमरे में बुलाया और वो 5 मिनट बाद उनके शीश महल जैसे कमरे में इस वक्त मौजूद थी। और वो भी सर झुकाए सामने। आगा जी सिगार का कश ले रहे थे और उसको जांच रहे थे, लेकिन वो अब इतने भी मुतमईन नहीं हुए थे। उनका जब्त आजमा बेहद जरूरी था। तुम्हें पता है मेरे पोते ने तुमसे ताल्लुक रखने से इनकार कर दिया है। खामोशी। वो तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहता। खामोशी। चुप क्यों हो? दुख नहीं हो रहा तुम्हें? पुकारदार लहजे में बोले। हालांकि उनकी आवाज बहुत मध्यम थी। वो अपने खुश्क लबों पर जुबान फेरती बोली तो उसकी आवाज सपाट थी। ये तो मुझे पहले से मालूम है कि मेरी हैसियत क्या है। आगा जान इम्प्रेस हुए बगैर ना रह सके। अच्छा हुआ, हमें बताने की जरूरत ही नहीं पड़ी कि तुम्हारी हैसियत क्या है। चलो मेरे पोते ने तो नहीं, लेकिन हमने तुम्हें बहू तस्लीम किया है, इसलिए तुम हमारी पूरी हवेली के लिए खाना बनाओगी, वो भी लगभग 60 बंदों का। तुम्हारे पास सिर्फ 1.5 घंटा है और खाना सीधा वक्त पे मिलना चाहिए, क्योंकि मैं वक्त का पाबंद हूँ। उसका दिमाग तो भग से उड़ गया। 60 लोगों का खाना, वो भी 1.5 घंटे में? उसे किचन का कुछ भी काम नहीं आता था। खानजादा हवेली में तो वो शहजादियों की तरह रही थी। पानी का गिलास भी उसे कोई आकर पकड़ाता था। वो किचन में आ तो गई थी, लेकिन अभी इधर उधर कैबिन खंगालने लगी। उसकी चादर सर से फिसलकर कंधे में आ गई। अंदर दाखिल होते हाकिम खान ने देखा और चौंका। फिर उसके चेहरे पर सख्ती नमूदार हुई। फिर वो धाड़ा शाम डर कर उछली। उसके हाथ से कप छूटकर गिर गया। वो मुड़ी तो देखा, कोई शख्स जिसकी शक्ल आगा जान से मिलती है वो सिर्फ नजरों से देख रहा था। वो उसकी तरफ आई तो उसने थप्पड़ मारा। वो हिलकर रह गई और टूटा हुआ कप उसके पैरों में लगा। वो दर्द से चीखने लगी। एक तो सर पे चादर नहीं, ऊपर से ऊंची आवाज। एक और थप्पड़ जिससे जहां मुंह के बल गिरी। हमारे यहाँ औरतें चादर के बगैर नहीं नजर आती और तुम जुल्फें दिखाती हो। उसे एक और थप्पड़ पड़ा। देखें गलती से। उसने संभल कर उठ कर बोलना चाहा तो उसको तो आग लग गई। जवाब देती है खान को, जवाब देती है। एक तो मेरा भाई मार दिया, ऊपर से गलती। वो उसे ठोकर पे ठोकर मारने लगा और वो अपने आप को बचाने के लिए उठ रही थी। एक तो पैरों में कप का टुकड़ा फंस चुका था, इससे भी उठा नहीं जा रहा था। दूसरा इनकी बेरहम ठोकरें उठने नहीं दे रही थी। जब वो 15 मिनट उसकी हालत गैर कर चुका था तो घुर्राते हुए बोला, दोबारा मुझे तुम इस जगह नजर ना हो, दफा हो जाओ। आखिरी ठोकर उसको मारते हुए वो अपनी चादर संभालते निकल पड़ा। घर की औरतों के दिल पर सुकून के छींटे पड़ चुके थे। अब वो सब आराम से सो सकते थे। उफ, इतनी जिल्लत, इतनी मार, वो मर क्यों नहीं गई? उनकी बेरहम ठोकरों और मार से वो क्या पत्थर की बन चुकी थी? शायद इसलिए क्योंकि आगे मजीद जिल्लत का सामना होना था, या फिर सारी जिंदगी अब यही कुछ सहना था। खाने की मेज पर सब मौजूद थे। आगाजान भी आ गए और हाकिम भी। सब लोग चुपचाप इस बनी आई लड़की का तमाशा देखने बैठे। जब दो नौकरानियां उसे बाजू से पकड़कर डाइनिंग हॉल में लेकर आईं तो उसके चेहरे पर
نیلوں کے واضح نشان تھے، پاؤں سے بھی خون نکل رہا تھا، کپڑے پھٹ چکے تھے، اس کی حالت غیر انسانی سلوک سے ابتر اور بدتر ہو چکی تھی، لیکن وہاں بیٹھے حیوان نما انسانوں کو اس بات کی کوئی پرواہ نہ تھی، بلکہ ان کے دل پر تو سکون کی چھینٹے پڑے تھے۔ اس کا چہرہ دیکھ کر، اے لڑکی، کھانا کہاں ہے؟ حاکم کی ماں نے پوچھا۔ مجھے نہیں بنانا آتا، اس نے آہستگی سے بڑی مشکل سے یہ جملہ ادا کیا۔ درد سے اس کی جان نکل رہی تھی اور کمزوری سے چکر آ رہے تھے۔ زبان چلاتی ہے آگے سے اور حکم بھی ڈالتی ہے، میری ماں کا۔ حکیم خان نے سامنے پڑا گرم گرم یخنی کا باؤل اٹھا کر اسے مارا، وہ جلدی سے اپنے منہ کے آگے دونوں بازو کر گئی۔ ابلتا ہوا مادہ سارا اس کے بازوؤں، پیٹ اور ٹانگوں پر گرا، تکلیف سے اس کی چیخیں نکل گئیں۔ لے جاؤ اسے اور پھینک دو کسی کمرے میں، آغا جان نے حکم دیا۔ کھانا بھی حرام کر دیا ہے منحوس نے، اس کی ماں بولی۔ وہی دونوں ملازمائیں اسے ایک تاریک سے کمرے میں پھینک گئیں۔ تکلیف سے اس کی چیخیں نکل رہی تھیں، لیکن یہاں اس کا پرسان حال کوئی بھی نہیں تھا۔ کمزوری اور درد کو برداشت نہ کرتی وہ بے ہوش ہو گئی۔ اسے ہوش اپنی ٹانگوں پر کسی چیز کے کاٹنے سے آیا۔ درد سے اس کے دماغ کی آگے آئی دھن چھٹی اور اس کی آنکھیں کھلی۔ ٹانگوں میں شدید درد نے اس کی توجہ ادھر کروائی۔ دو بڑے سے چوہے اس کے گرم قہوے سے جھلسی ٹانگ کو کاٹ رہے تھے۔ اس کی چیخیں بے اختیار ہو گئیں۔ ایک ہاتھ سے اس نے چوہوں کو جھٹکا، پورا جسم جیسے بھٹی میں تپ رہا تھا اور ہڈیوں سے درد کی لہریں اٹھ رہی تھیں۔ نازک سی جان کے لیے یہ سب برداشت کرنا بہت مشکل تھا۔ ابھی تو اسے آئے ایک دن بھی نہیں ہوا تھا، جانے آگے کی زندگی کیسے کٹنی تھی۔ گھر والوں کی یاد بھی اسے بہت آ رہی تھی۔ 6 ماہ ایسے ہی گزر گئے۔ روزانہ اس کا 15 سال کا وجود ٹھوکروں اور تھپڑوں کی زد میں آتا۔ روزانہ اس پر کوئی نہ کوئی گرم چیز اچھالی جاتی۔ رات کو چوہوں والے تنگ و تاریک کمرے میں لے جا کر پھینک دیا جاتا۔ اس کمرے میں واحد چیز ایک کھڑکی تھی جس سے وہ رات کو آسمان تکا کرتی تھی اور یہی سوچتی تھی کہ اسی آسمان تلے اس کے گھر والے رہتے ہوں گے، جو شاید اسے اب بھول بھی چکے ہوں گے۔ آخر ان کے پالنے کا احسان ہی تو اتار رہی تھی وہ یہاں۔ کبھی کبھار دادی اور ماورا، ازل سائیں اور شامیر اسے بہت یاد آتے تھے، لیکن اب تو ہر احساس بھی منجمد ہوتا محسوس ہوتا۔ دن کو پھولوں کی بیلوں کی طرح اس سے کام لیتے اور دھنک کر رکھ دیتے۔ رات کو وہ اپنا ٹوٹا جسم لیے کمرے کے ٹھنڈے فرش پر سوتی۔ کسی ملازمہ کو ہی رحم آ گیا تھا جو وہ اسے پرانا سا کمبل دے گئی تھی، جس سے ٹھنڈ سے کچھ آسرا ہو گیا۔ آج اسفند خان زادہ 6 ماہ بعد ملک واپس آیا۔ ان 6 ماہ بعد دادا جان نے اسے گھر فون کرنے سے بھی روکا رکھا کہ کہیں وہ فون ٹریس نہ کروا لیں، اور اب اتنے عرصے بعد گھر واپس جانا اسے تقویت دے رہا تھا۔ وہ گھر آیا تو لاؤنج کے دروازے سے ہی اسے دادا جان جائے نماز پر بیٹھے تسبیح کرتے نظر آئے۔ زیر لب مسکراتا وہ پیچھے سے ان کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ گیا۔ دادی کمزور لگ رہی تھی، یہ تو اسے پیچھے سے ہی محسوس ہو گیا۔ شاہم، میری شاہم، میری جان کا ٹکڑا۔ اس کے ہاتھ رکھنے پر وہ بے ساختہ شاہم کا نام لے گئی، جیسے بہت بے قرار ہو گئی ہوں۔ انہوں نے اس کا ہاتھ ہٹا کر پیچھے دیکھا تو اسفند خانزادہ کو دیکھ کر بے قرار آنکھوں کی جوت بجھ گئی۔ آنکھوں میں بے قراری کی جگہ مایوسی نظر آ رہی تھی۔ دادی، آپ مجھ سے زیادہ شاہم سے پیار کرتی ہیں نا؟ وہ مسکراتی آنکھوں میں ہلکا سا شکوہ لیے بولا۔ ہاں، اپنی محبتوں کا ہی بھگتان بھر رہی ہوں۔ دادی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ دادی، کیا ہوا ہے؟ وہ پریشان ہو گیا۔ اور شاہم کہاں ہے؟ پہلے میں کبھی شہر سے آؤں تو بھاگتی ہوئی سب سے پہلے اپنے گفٹس کا مطالبہ کرنے آ جاتی۔ ابھی تک بلبل آئی نہیں چہچہاتی ہوئی۔ وہ ادھر ادھر متلاشی نظروں سے لاؤنج میں دیکھنے لگا۔ مر گئی شاہم، میری شاہم، مار دیا تمہارے دادا نے۔ اونچی اونچی روتے بے ربطگی سے کیا کہہ رہی تھی انہیں خود سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اسفند کا دل چلنا بھول گیا۔ کیا کہہ رہی ہیں دادی؟ بڑی مشکل سے یہ الفاظ اس کے منہ سے نکلے، سانسیں بھی چلنے سے انکاری ہو گئی۔ تمہارے دادا نے اسے پالنے کے احسان کے بدلے میری شام کو غنی کر دیا۔ تم سب کی وجہ سے ہوا ہے یہ۔ دادی جان جو کچھ کہہ رہی تھی، اسفند کو لگا کہ وہ آج مر ہی جائے گا۔ رونے کی آواز سن کر ازل سائیں، ماورا اور شامیر بھی آ گئے۔ اسفند نے شکوہ کناں نظروں سے سب کو دیکھا۔ سب کی نظروں میں عجیب سا حزن تھا۔ ازل سائیں کے کندھے خود بھی ڈھلکے ہوئے تھے۔ شام کو انہوں نے بڑے بھائی کی طرح نہیں، بیٹی کی طرح پالا تھا، اور وہ معصوم آج زندہ بھی تھی یا نہیں اس کی بھی انہیں خبر نہیں تھی۔ دادا جان؟ وہ اتنی زور سے دھاڑا کہ ماورا اور دادی اب یہ جگہ سے ڈر کر اچھلی۔
دادا کے کمرے کا دروازہ دھڑ سے کھول کر انہیں کچھ بھی کہنے کا موقع دیے بغیر وہ دوبارہ دھاڑا۔ آپ کی ہمت بھی کیسے ہوئی میری منگ کو ونی کرنے کی؟ وہ ان پر چیخ رہا تھا۔ تمہاری جان بچانے کے لیے ضروری تھا۔ وہ خود بھی اس کے غصے سے خوفزدہ ہو گئے۔ کیا مطلب؟ اب آپ نامرد ہیں جو عورتوں کو اپنی جان بچانے کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ وہ استخانہ لہجے میں بولا تو دادا بھی غصہ ہو گئے۔ اپنے کمرے میں آتے اس نے دراز سے اپنا پستول نکالا اور حویلی سے باہر جانے لگا۔ میں یا تو آج شام کو لے کر واپس آؤں گا یا پھر مجھ پر بھی فاتحہ پڑھ لیجئے گا۔ وہ تھارتا حویلی سے باہر نکل گیا۔ اصل سائیں بھی اس کے پیچھے بھاگے۔ یہ وقت جوش سے نہیں ہوش سے کام لینے والا ہے اسفند خان زادہ۔ تمہیں لگتا ہے میں نے اتنے مہینوں سے جھک ماری ہے؟ مجھے پتا ہے انہوں نے ہماری شام کو کہاں رکھا ہوا ہے، لیکن میں صحیح موقع کے انتظار میں تھا۔ اسے وہاں سے نکالنا تمہارے ہوتے ہوئے اب مشکل نہیں رہا۔ پھر وہ کسی ملازم کے ذریعے سے نکلوائی ہوئی مطلوبہ انفارمیشن اسے بتانے لگے، جسے سمجھتے اسفند نے کچھ سوچتے ہوئے سر ہلایا۔ آج پھر حاکم خان نے اسے مار مار کر ادموا کر دیا تھا۔ آج اس سے یہ غلطی ہوئی تھی کہ پچھلے باغ میں مرچیں پیستے کسی نے شہد کی مکھیوں کے چھتے میں کچھ مار دیا اور شہد کی مکھیوں نے اسے کاٹ لیا۔ ان کے درد سے اس کی چیخ نکلی تو حاکم خان نے اس بات کو وجہ بنا کر اسے ٹھوکروں اور تھپڑوں سے پیٹا۔ سارا دن وہ نڈھال سی وہیں گری پڑی رہی۔ رات کو سب سے چھپ کر کسی ملازمہ نے ہی خدا ترسی کرتے ہوئے اسے اس کے کمرے میں پہنچایا۔ درد سے نیند آ رہی تھی۔ شہد کی مکھیوں کے کاٹنے سے سوزش سے آنکھیں بھی بند نہیں ہو رہی تھی۔ وہ کھڑکی کے ساتھ لگ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ جب دھڑام کی آواز آئی وہ خوف زدہ ہوتی اپنی چیخ منہ میں ہی دبا گئی، کیونکہ اگر کسی کو آواز آ چکی جاتی تو وہ دوبارہ اسے مار مار کر نڈھال کر دیتے۔ وہ ڈرتے دل کو سنبھالتے سر پچھلی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اچانک اسے لگا کہ کوئی کھڑکی سے کود کر اس کے کمرے میں آیا ہے۔ خوف سے اس کی جان آدھی ہو گئی اور حلق سے آواز نکلتی بند ہو گئی۔ اسفن نے موبائل کی لائٹ آن کر کے ٹیبل پر رکھی۔ شاہم، اس نے اسے ہلکے سے پکارا، لیکن جب اس پر نظر پڑی تو اسے محسوس ہوا کہ یہ دن دیکھنے سے پہلے وہ خود مر کیوں نہیں گیا۔ سامنے موجود وجود شاہم کا تھا، لیکن آج کی اور 6 ماہ پہلے کی شاہم میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ اسے ساکت دیکھ وہ ہوش میں آتا اسے دوبارہ پکار گیا۔ اب کے شاہم مزید ڈر گئی، لیکن کچھ بولنے کی کوشش میں اس سے آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ شاہم، ڈرو مت، آ گیا ہوں نا؟ اسفن نے اس کا ہاتھ پکڑتے دھیرے سے کہا۔ شاہم کا نیل و نیل منہ اور جسم کی نکلی ہوئی ہڈیاں دیکھ کر وہ خود شدید تکلیف میں آ گیا تھا۔ کیسے سہا ہوگا اس معصوم جان نے یہ سب، یہ سوچ کر ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے۔ کافی دیر بعد شاہم کی آواز نکلی، اسفن لالا۔ بھرائی ہوئی آواز میں بولتی وہ اسفن کے دل میں درد جگا گئی۔ اسفن نے دونوں بازو اس کی کمر میں حمائل کرتے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ اسفن کی جان، ڈرو مت، میں آ گیا ہوں نا، ڈرنا نہیں۔ وہ ساختہ اس کا منہ، ناک، تھوڑی اور کبھی دیوانہ وار اس کا ماتھا چومتا اسے سینے سے لگائے وہ خود اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی تسلی دے رہا تھا۔ اس کے حصار میں آتے ہی شام کے آنسو بھل بھل بہنے لگے۔ آج سے تم پر آئی ہر تکلیف کا بدلہ اسفن خان زادہ لے گا شاہم۔ آج کے بعد جو کوئی جس نے میری اس قیمتی جان پر ظلم کیا ہے اپنا بھگتان بھگتے گا۔ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا شاہم، یہ میرا تم سے اور خود سے وعدہ ہے۔ روتے روتے پہلے سے ہی نڈھال شام ہوش و آواز سے بیگانہ ہوتی اس کے بازوؤں میں ہی جھول گئی۔ دونوں بازوؤں میں اسے نازک گڑیا کی طرح اٹھاتا وہ جس راستے سے آیا تھا اندھیرے میں اسی راستے سے باہر نکل گیا۔ ملازموں کو ازل سائیں پہلے ہی خرید چکا تھا تو اسے کوئی مشکل نہ ہوئی۔ حویلی سے کچھ دور ازل گاڑی میں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اسے قریب آتے دیکھ وہ چادر منہ کے گرد لپیٹتا خود بھی گاڑی سے باہر نکلا۔ شاہم، میری گڑیا، اس نے بے ساختہ اسے پکارا۔ ازل سائیں، یہ بے ہوش ہے، دروازہ کھولیں اور جلدی سے اسپتال چلیں۔ اس کی بات سن کر ازل بھی گھبرا گیا۔ کیا ہوا ہے اسفن، میری جان نے نکالو۔ ازل گھبرا گیا۔ مجھ سے بھی کچھ مت پوچھیں ازل سائیں، اسفن بے بسی سے بولا۔ اس کی آواز میں نمی محسوس کیے ازل کا دل خود بھی گھبرا گیا۔ پچھلا دروازہ ان کے لیے کھولتا وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا اور گاڑی تیزی سے چلائی۔ شاہم، میری پیاری گڑیا، آنکھیں کھولو۔ اسفن اسے گود میں لیے اس کے گال بار بار تھپ تھپاتا بول رہا تھا، چندا میری پیاری شاہم، ازل سائیں کی بات مانو، پلیز آنکھیں کھولو۔ ازل سائیں نے بھی پیچھے مڑ کر بے بسی سے کہا۔ ہسپتال کی روشنی میں اس کے زخم دیکھتے ازل اور اسفن دونوں کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکلے۔ شام کو ایمرجنسی وارڈ میں شفٹ کیا گیا۔ مائنر پاسنجر روم
کا دروازہ بار بار کھلتا اور نرسیں بھاگ بھاگ کر کوئی نہ کوئی ڈرپ اور انجیکشن کے لیے اندر جاتی. ان کی جان ہلا رہی تھی. دونوں بھائی تب سے ایک پاؤں پر کھڑے اس کی زندگی کے لیے دعا کر رہے تھے. ازل نے حویلی فون کر خفیہ طریقے سے ماورا اور دادی جان کو بھی بلا لیا. 4 گھنٹوں بعد وہ پہنچی تو ابھی بھی ڈاکٹرز باہر نہیں آئے تھے. آخر 6 گھنٹوں کے طویل انتظار کے بعد دروازہ کھلا اور ڈاکٹرز باہر آئے. دیکھیں پیشنٹ کو مکھیوں کے کاٹنے کی وجہ سے شدید اینافائلیکٹک اٹیک ہوا ہے، جس سے بہت مشکل سے وہ ریکور ہوئی ہے. تقریباً 10 لاکھ ملی گرام ایپی نیفرین دینی پڑی ہے، اور دوسرا یہ کہ ان کے پورے جسم پر شدید تشدد کے نشان ہیں، جس سے انٹرنل آرگنز بھی بہت ڈیمیج ہوئے ہیں. ان کو ریکور ہونے میں کم سے کم 1 مہینہ بھی لگ جائے گا. پیشنٹ کی ذہنی حالت بھی اچھی نہیں ہے. آپ لوگوں کو بہت ہمت، صبر اور دعاؤں کی ضرورت ہے. ڈاکٹر اپنی بات کہتے چلے گئے. روم میں داخل ہونے کے بعد ماورا اور دادی کی شام کا وجود اتنی ٹیوب میں جگڑا زخم ہوا، جسم دیکھ کر چیخ نکل گئی. یہ شام تو پہچانی نہیں جا رہی تھی. ان کا رونا بہت مشکل سے ازل سائیں اور اسفن نے سنبھالا، کیونکہ ان کا اپنا دل بھی خون کے آنسو رو رہا تھا. اس کی آنکھ کھلی تو وہ نامانوس سا جگہ پر تھی. چند لمحے وہ ہاسپٹل کی چھت کو تکتی رہی. اسے ہوش میں آتا دیکھ وہ چاروں اس کے قریب لگ گئے. دادی جان نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا، اور اسے لگا شاید کوئی تھپڑ مارنے لگا ہے. تبھی جلدی سے دونوں ہاتھ منہ پر رکھ گئی. اس کی یہ حالت دیکھ کر سب کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا. شاہم، میں ہوں، تمہاری مورے جان، میری بچی، دیکھو میں آ گئی تمہارے پاس. اس کا ماتھا چومتی وہ اسے خود سے لگا گئی. شاہم ساکت نظروں سے سب کو دیکھنے لگی. چند لمحے بعد خود کو اپنوں میں محسوس کیے وہ دادی کے گلے لگ کر خوب روئی. دھاڑے مار مار کر روتی وہ ان کا کلیجہ چیر رہی تھی. ان چاروں کو اپنی آنکھیں بھی مسلسل رو رہی تھیں. کہتے ہیں مرد میں رستے، لیکن اپنی عزیز از جان ہستی کو اتنی تکلیف میں دیکھ کر ازل اور اسفن دونوں کا دل دھاڑے مار مار کر رونے کا کر رہا تھا. دادی نے اسے پانی کے ساتھ دوائی کھلائی تھی، ورنہ اس نے رو رو کر اپنا برا حال کیا تھا. مورے کو 1 منٹ کے لیے لگا وہ اپنی ذہنی توازن کھو بیٹھی، لیکن سدا شکر ایسا نہیں تھا. اور اب وہ سو رہی تھی، جبکہ اس کے ساتھ اسفن خانزادہ بیٹھا ہوا اسے دیکھ رہا تھا. اس کے خوبصورت چہرے کا کیا حال کر دیا تھا، جہاں ہر وقت گلابی پن، مسکراہٹیں. اس کا چہرہ گلنار ہوتا تھا، اب ایسا لگتا ہے کہ جیسے کھنڈری بھری ہے. اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کے نقش کو چھوا. وہ ذرا سا بھی کسمسائی نہیں. اس نے ہاتھ بڑھا کر اس دل کو چھوا جسے وہ ہمیشہ چھونے کے لیے پاگل تھا، اور آج تو وہ بھی اداس اور درد میں لپٹا ہوا نظر آ رہا تھا. وہ جس بے یقینی کی کیفیت میں ان سب کو دیکھتی رہی، یہ چیز ازل اور اس کے دل پر آرے چلا گئی تھی کہ جیسے وہ ان کے آنے کی امید ہی ختم کر بیٹھی ہو. جیسے اسے یقین ہی ہو گیا ہو کہ اب تو کوئی بھی کچھ بھی کبھی بھی اسے بچانے نہیں آئے گا. مجھے معاف کر دو، ہر پل تمہاری خبر لینے والا اس بار تمہاری خبر نہ لے سکا، لیکن یقین جانو اگر پہلے پتہ چلتا تمہارے ساتھ یہ سلوک کریں گے. میں نے تمہیں یہاں سے لے جانا تھا، بس ٹائمنگ غلط ہو گئی. میری پیاری شاہم، اپنے بڑے بھائی کو، اپنے ادا سائیں کو معاف کر دو پلیز. وہ کہتے ہوئے خاموش ہو گئے. مورے کے آنے کے بعد وہ انہیں کچھ کہنے لگا. اس نے جو کہا مورے کا منہ کھل گیا. جس نے اس کے ساتھ یہ جانوروں والا سلوک کیا ہے، اس کی لاش میں جانوروں کے نوچنے کے لیے نہ چھوڑوں گا، تو میرا نام بھی ازل خان زادہ نہیں. مورے پریشانی سے اسے دیکھنے لگی. کہیں وہ پھر سے اسے ہم سے چھین کر لے جائیں. اپنے دادا کا پتہ ہے نا، دادی ڈر کر بولی. پہلی بات، مورے اس کو ہاتھ تو کیا، آنکھ اٹھا کر بھی تو کوئی دیکھے بھی تو میں اس کی آنکھیں نوچ لوں گا. اور اب ہمیں اس کا سر بھی خم کرنا ہے. لیکن یہ کام اب اسے بھی کرنا ہے. اسے ہر رشتے سے پہلے اپنے آپ سے محبت کرنی چاہیے، اور وہ ایسی ہی تھی، اپنے آپ سے محبت کرنے والی. لیکن مجھے اب اس کو دیکھ کر ایسا لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ وہی ہے جس سے میں نے محبت کی. یہ تو ڈری سہمی، چپ چاپ اپنے گھر والوں کی خاطر جانوروں جیسا سلوک خاموشی سے برداشت کرنے والی. اسے پھر سے مضبوط شاہم بنانا پڑے گا، اور وہ میں کروں گا. اسفن خان زیادہ اٹل لہجے میں بولا. اگلے 3 دنوں بعد وہ اسپتال سے ڈسچارج ہو گئی تھی. اسفن خانزادہ اسے اپنے شہر والے گھر میں ہی لے کر آیا تھا. دادی کو وہ پہلے ہی حویلی بھیج چکے تھے. ان دنوں میں ازل اسفن اور ماورا سے کافی حد تک مانوس ہو گئی.
सारा दिन वो इन तीनों में से किसी को भी अपने पास से ना उठने देती। जाने कैसा खौफ था कि वो उसे दोबारा ले जाएंगे। मावरा उसे इधर-उधर की बातों में लगाए रखती। शाहमीर ने भी फ़ोन किया, वो बेचारा भी उसकी हालत देखकर रो पड़ा। अब सारा दिन उसके साथ वीडियो कॉल पर लगा रहता, इधर-उधर की फ़ुज़ूल बातों से उसका ध्यान भटकाए हुए रखता और हँसाता। असफन भी उसकी नाज़ुक गुड़िया की तरह ख़याल कर रहा था। असफन, अब गुस्सा नहीं करते मुझ पर। एक दिन उसने मावरा से कहा। असफन उसकी बात सुनता मुस्कुरा पड़ा। जान तो तुम निकाल देती हो हमारी शाहम, अब तुम पर मैं मरकर भी गुस्सा नहीं कर सकता। असफन उसे खुद के साथ लगाता, उसका माथा चूमता बोला। उसकी इस हालत पर वो लाल सुर्ख हो गई। असफन के दिल को कुछ तसल्ली हुई कि अब उसने रिएक्ट करना शुरू कर दिया था। डरना नहीं मेरी जान, अब तुम्हारे वजूद की तरफ आती हर आफत में अपने सर लूंगा। इस तसल्ली पर तो वो निसार ही हो गई। रात को मावरा शाहम के कमरे में ही सो रही थी। उसे तकती शाहम उसकी मोहब्बत को निसार हो रही थी, जो खुद छोटी उम्र में ब्याही गई थी और शाहम से 7 साल ही बड़ी थी। लेकिन शाहम को उसने अपने शौहर की तरह, बेटी की ही तरह प्यार किया था। बाहर से बोलने और लड़ने की आवाज़ें आने लगीं तो शाहम दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गई। बाहर लाउंज में हाकिम खान असफन खानज़ादा और अज़ल साईं से लड़ रहा था। तुम्हें तो मैं आज खत्म कर दूंगा असफन, और इस 15 साला गुड़िया जिसमें तुम्हारी जान बसती है, उसे आग में झोंक दूंगा। ये सुनते ही असफन ने बेकाबू होते उसे घूंसों और लातों से मारना शुरू कर दिया। उसकी बात सुनते ही शाहाम चुप करके असफन के कमरे में गई और रोबोटिक अंदाज में उसके दराज से गन निकाल लाई। हाकिम खान की बंदूक का रो असफन की तरफ था। शाहाम ने खुद पर तकलीफें उसके लिए सही थी कि उसके प्यारों को कोई तकलीफ ना हो, और अब इन पर भी कोई तकलीफ आ रही थी तो वो इस नासूर को जड़ से ही खत्म कर देने वाली थी। गन से सेफ्टी कैच हटाती वो पिस्तौल का रुख हाकिम खान की तरफ करती गोली चला गई। गोली पीछे से हाकिम खान की कमर में घुस गई। असफन और अजहर शाम की तरफ दौड़े, लेकिन उनके पहुंचने से पहले वो 2-3 गोलियां मजीद उसके सीने में उतार चुकी थी। असफन ने करीब आते उसके हाथ से गन छीनी और उसे अपने हिसार में कैद किए उसका सर अपने सीने में छुपा लिया। ये कातिल है, मैंने इनकी बातें सुनी थी। ये लड़कियां बेचता है, मुझे भी बेचने वाला था, कांपती आवाज में बताती वो उनको साकित कर गई। अजल साईं, अब तुम सरदार हो, पुलिस को फोन करो और बताओ एक गुंडे हमारे घर घुस आया, सेल्फ डिफेंस में हमसे मारा गया, इसकी क्रिमिनल हिस्ट्री भी है। पुलिस को हैंड दोगे तो वो केस खुद बना लेगी। एसपी मेरा दोस्त है, सब निभा संभाल लेगा। असफन अजल साईं को कहता अपने हिसार में शाम को लिए घर के दूसरी तरफ एनेक्सी में ले आया। मावरा भी पीछे आ गई। आज पहली दफा रोते हुए शाम ने खुद पर बीती सारा रुदाद सुनाई और अजल, असफन और मावरा को ढेर रुलाया। आज आखिरी दफा रो लो मेरी जान, आज के बाद एक कतरा भी रोने नहीं दूंगा। असफन शिद्दत से उसे सीने में भींचता वादा कर गया। 1 साल बाद हाकिम खान और आगा जान की क्रिमिनल हिस्ट्री वाकई ही थी, जिसे बेस बनाकर पुलिस ने हाकिम खान के कत्ल को पुलिस मुकाबले में मफरूर मुजरिम को मारने का नाम दिया। आगा जान को भी 20 साल की जेल हुई। इस तमाम अरसे में शाम के साइकी सेशन होते रहे और अब वो बहुत हद तक नॉर्मल थी, लेकिन गांव के घर जाने से इलाज भी इनकार कर दी थी। हाकिम खान ने उसके साथ कोई जिस्मानी ताल्लुक नहीं बनाया था, तभी उसकी इज्जत नहीं थी, और उसकी मौत के तीसरे रोज ही मोरे के कहने पर इन दोनों का निकाह कर दिया गया था। जब उसे ये बात पता चली कि वो बचपन से ही उसकी मंग थी, तो अब बात बात पर उस बात का ताना देती थी कि मजे से निकाह कर लिया और मुझे बताया नहीं। असफन खान ज्यादा उसका हर मूड अब खुशी से सहता। उसकी बुलबुल की चहकार वापस आ गई थी। उसके अलावा उसे और कुछ नहीं चाहिए था। आज वो रुखसत होकर उसके कमरे में आ गई थी। असफन की मोहब्बत ने उसे मजीद हसीन कर दिया था, लेकिन वो उसे रुखसत करवाकर धोखे से हवेली ले आया, जिस पर वो अब उस पर ठीक ठाक नाराज होने वाली थी। उसे कमरे में आता देख वो उठकर उसे बाहर की तरफ धकेलने लगी। मुझे अकेले रहना है। आंसुओं में डूबी खफगी भरी आवाज थी। मैंने कब कहा मेरे साथ रहें? कमरे की खिड़कियां बंद करता वो भी उसके अंदाज में बोला था। तो फिर तुम जाओ यहाँ से। शाहम बच्चों की तरह जिद्दी लहजे में बोली थी, जबकि असलम खानजादा का दिल उसे उसके लिए किए संघार में दो आतिशा लग रही हसीना के रूप में छोड़कर जाने को बिल्कुल नहीं चाहा। आज की रात मेरी जान इस हवेली में रह लो बस। उसके नाजुक सरापे वो गहरी निगाहों से घूरता, सिगरेट सुलगाता बेड की दूसरी साइड
नींद दराज हुआ था। शाम बिल्कुल बेड के वस्त में लेटी हुई थी। इन दोनों के बीच फासला बहुत कम था। शाम का बायां पहलू सुलग उठा था। वो अपने ही हाल में पड़ी थी। उसे अंदाजा नहीं था कि असफन इस तरह भी उसके हवासों पर सवार होगा। उसकी हथेलियां नम हो गईं। असफन ने हाथ बढ़ाते उसके चेहरे से बालों को हटाया था। उसे ऐसे महसूस हुआ था उसके हाथ ने नर्म रुई को छू लिया। उसके गालों पर हथेली की पुष्ट फेरता वो सुकून से आंखें मूंद गया। वो करवट के बल उसके ऊपर झुका हुआ था। शाम की रंगत सुर्ख हुई थी। इस शख्स की बोझल सांसें शाम के चेहरे को झुलसाने लगी थी। आप क्या कर रहे हैं? शाम उसके हाथ को झटकती उठने लगी। जब उसे अपने बालों पर खिंचाव महसूस हुआ, वो शख्स उसकी जुल्फों की महक को महसूस करता अपनी मुट्ठी में उसके बालों को जकड़े हुए था। जब शाहम ने उसकी गिरफ्त से बालों को आजाद करवाना चाहा, जब असलन ने हल्का सा झटका देते उसे अपने ऊपर गिरा लिया। शाहम के होंठ उसकी गर्दन को छू गए थे। उसकी हसीन जुल्फों इन दोनों को ढांप गई थी। मेरी मासूम सी जान। उसके बालों की गुद्दी में हाथ फंसाता वो उसके लबों को अपने लबों पर झुका गया था। उसकी गंभीर सरगोशी पर शाम की सांसें उथल पुथल हुई थी। इससे पहले कि वो कुछ बोल पाती, असफन खान उसके दुबकते नाजुक लबों को अपने गिरफ्त में कैद करता, इस नाजुक वजूद में अपनी शिद्दतें उंडेलता उसे मजीद सुलगा गया। उसका पुरहरारत वजूद असफन की खुमारी को मजीद बढ़ा गया था। उसका दूसरा हाथ शाम की कमर पर सरकता उसकी नरमाहटों को महसूस कर रहा था। उसके बाल एक जानिब बेड पर गिर चुके थे। पिंडलियों पर भी उसके पैरों का लम्स महसूस होता धड़कनों को करने पर मजबूर कर रहा था। वो पहले ही निढाल थी। इस शख्स ने उसे अपनी इस दहकती कुर्बत से मजीद सुलगा कर रख दिया। वो उसकी सांसों की गदाजियत को अपने अंदर उतारता मदहोश सा हुआ। अजीब सी दीवानगी थी उसके अंदाज में। शाम का वजूद हौले हौले कांपने लगा था। वो उस पर झुकता अपनी तमाम शिद्दतें उस पर निछावर करने लगा। ये तो तय था कि असवन अब कभी भी शाम को खुद से एक पल भी दूर नहीं करने वाला था। बाहर धीरे धीरे ढलती रात तो मोहब्बत करने वालों की कहानी समेटती सुबह में तब्दील हो रही थी।